मेरा नाम है ज़हीम यूनुस। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो जो है वो रिलेटेड है परवेज मुशर्रफ से। मोस्ट एक्सपेक्टेड पॉइंट्स को हम डिस्कस करेंगे। ये वीडियो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको पता चला होगा कि आज जो है वो परवेज मुशर्रफ जो है वो इंतकाल कर गए हैं दुबई के अंदर। तो इसलिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट है क्योंकि आने वाले जो एग्जाम्स है इससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन जो है वो पूछे जा सकते हैं। तो वो वफात पा गया, अल्लाह ताला उनको जन्नत में जगह दे। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके अंदर हमने मोस्ट एक्सपेक्टेड पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे हम। तो परवेज मुशर्रफ जो है वो अगस्त 11 1943 को न्यू दिल्ली इंडिया में पैदा हुए और उनकी डेथ आज यानी कि 5 फरवरी 2023 को दुबई यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में हुई। उन्होंने पाकिस्तान को एज अ प्रेसिडेंट सर्व किया है 2001 से लेकर 2008 तक। तो इस तरह के क्वेश्चन आपसे जो है एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। जैसे इस स्लाइड के अंदर आपको पता चला कि अगस्त 11 1943 को वो न्यू दिल्ली इंडिया में पैदा हुए, 5 फेब 2023 दुबई यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में उनकी वफात पा गए और उन्होंने पाकिस्तान के सदर बतौर सदर जो है वो 2001 से लेकर 2008 तक जो है वो सर्व किया। तो परवेज मुशर्रफ जो है वो अपनी फैमिली के साथ मूव हुए थे न्यू दिल्ली से कराची 1947 के अंदर, यानी कि 1947 के अंदर जो है वो अपनी फैमिली के साथ मूव हुए न्यू दिल्ली से कराची आ गए, जहां वो जब पाकिस्तान जो है वो इंडिया से सेपरेट हुआ था। ये एक कैडेट डिप्लोमेट के बेटे थे और ये तुर्की में भी रहे हैं 1949 से लेकर 56 तक। अब इधर हमें ये पता चला कि जो परवेज मुशर्रफ है वो अपनी फैमिली के साथ न्यू दिल्ली से कराची जो है वो 1947 में मूव हुए जब पाकिस्तान सेपरेट हुआ था इंडिया से। और इन जो एक कैडेट डिप्लोमेट के बेटे थे जो कि ये तुर्की में रहे 1949 से लेकर 56 तक। इन्होंने आर्मी को ज्वाइन किया 1964 के अंदर। ये ग्रेजुएट हुए आर्मी कमांड एंड स्टाफ कॉलेज इन क्वेटा से और इन्होंने रॉयल कॉलेज ऑफ डिफेंस स्टडीज इन लंदन जो भी है वो भी अटेंड किया। ठीक है, इन्होंने डिफरेंट इनको अपॉइंटमेंट मिली इन द आर्टिलरी, इन इन्फेंट्री एंड कमांडो यूनिट्स। और उन्होंने आल्सो जो है वो स्टाफ कॉलेज इन क्वेटा और इन द वार विंग ऑफ द नेशनल डिफेंस कॉलेज में भी है जो उनको पढ़ाया गया। इन्होंने पाकिस्तान की 1965 और 1971 की जो है जंगें भी लड़ी जो कि इंडिया के साथ हुई। प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ ने इनको अपॉइंट किया हेड ऑफ द आर्म फोर्सेज ने अक्टूबर 1998, यानी कि 1998 के अंदर नवाज शरीफ ने जो है इनको हेड ऑफ द आर्म फोर्सेज जो है वो अपॉइंट किया। मुशर्रफ इज बिलीव टू हैव played a key role in the invasion of the Indian administrated portion of the disputed Kashmir region in the summer of 1999। 1999 के अंदर जो है मुशर्रफ ने जो है एक बहुत ही के रोल जो है वो प्ले किया इन द इन्वेजन ऑफ द इंडियन एडमिनिस्ट्रेटेड पोर्शन जो था डिस्प्यूटेड कश्मीर रीजन था उसके बारे में जो है समर के अंदर इन्होंने 1999 के अंदर अपना जो है वो बड़ा की रोल जो है वो अदा किया। ठीक है, उसके अलावा परवेज मुशर्रफ के रिलेटेड मैं आपको कुछ बातें बता देता हूं जो कि आपको एग्जाम्स में जो है वो पूछी जा सकती हैं। तो ये अपने पास नोट कर लेनी है कि एक तो आपने याद रखना कि अफवाज पाकिस्तान और मुमलकत का साबिक सरबराह थे परवेज मुशर्रफ जो कि 11 अगस्त 1943 को दिल्ली में पैदा हुए। वो एक सैयद खानदान से ताल्लुक रखते थे। इनकी वालदा जरीन मुशर्रफ उनका नाम था। उन्होंने इंग्लिश में ग्रेजुएशन की हुई थी। उन्होंने एक बैनुल अक़वामी यानी कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन थी जिसको आप कहते हो ILO, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी काम किया। परवेज मुशर्रफ के वालिद सैयद मुशर्रफुद्दीन फॉरेन मिनिस्ट्री में सेक्शन ऑफिसर थे। उन्हें कई साल अंकारा तुर्की में पाकिस्तानी सफीर खाने के लिए भी काम किया, यानी कि एज अ फॉरेन मिनिस्टर उन्होंने काम किया। 1977 में जब परवेज मुशर्रफ के वालिद जकार्ता में तैनात थे तो उन्हें उस वक्त के वजीर आजम जुल्फकार अली भुट्टो ने बदउनवानी के इल्जाम लगाकर मुअत्तल कर दिया था। परवेज मुशर्रफ ने अपना लड़कपन और जवानी का कुछ हिस्सा तुर्की में गुजारा और वो बड़ी रवानी से तुर्किश लैंग्वेज बोल सकते थे। इक्तदार में आने के फौरन बाद होने वाले एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा था कि वो मुस्तफा कमाल अतातुर्क जो है उनके आइडियल है। जनरल परवेज मुशर्रफ ने इब्तदाई तालीम जो है वो सेंट पैट्रिक हाई स्कूल कराची से हासिल की और फिर फॉर्मन क्रिश्चियन कॉलेज लाहौर से 1958 में ग्रेजुएशन की। 1961 में पाकिस्तान आर्मी में कमीशन हासिल करने के बाद, यानी कि 1961 में, ठीक है, कमीशन हासिल करने के बाद काकुल में शामिल हुए और वहां फौजी तरबियत जो है वो हासिल की। ये स्टाफ कॉलेज क्वेटा और नेशनल डिफेंस कॉलेज रावलपिंडी में भी जरिए तरबियत रहे। जनरल परवेज मुशर्रफ ने भारत के साथ होने वाली दोनों जंगें यानी सितंबर 1965 और 1971 में भरपूर हिस्सा लिया और कई फौजी एजाजात जो है वो भी हासिल किए। जब 12 अक्टूबर 1999 के रोज नवाज शरीफ ने जनरल परवेज मुशर्रफ को हटाकर दूसरे जनरल को नया आर्मी चीफ मुकर्रर करना चाहा तो उस वक्त रिटायर्ड जनरल परवेज मुशर्रफ मुल्क से बाहर एक सरकारी दौरे पर गए हुए थे और मुल्क वापस आने के लिए एक कमर्शियल तैयारे पर सवार थे। तब फौज का आला अफसरान ने इन्हें बतरफी का मुस्तरद कर दिया और जनरल परवेज मुशर्रफ ने नवाज शरीफ की मुंतखब हुकूमत का तख्ता उलट कर इनको माजूल कर दिया। नवाज शरीफ के खिलाफ तैयारा साजिश केस तैयार करके इन्हें जेल में डाल दिया गया और बाद अज़ान सऊदी अरब और दीगर ममालिक की मुदाखलत पर एक मुआहदे के तहत इन्हें जिला वतन कर दिया गया। परवेज मुशर्रफ ने मुल्क में इमरजेंसी नाफिज कर दी और 3 सालों में इलेक्शन करवाने का वादा किया। बजराए
کے مطابق بعض رائے کے مطابق یہ پلین پہلے ہی سے بنا ہوا تھا اور یہی وجہ تھی کہ پرویز مشرف کو معطل کیا جا رہا تھا۔ جنرل پرویز مشرف کی حکومت ابتدائی دنوں میں مغربی تنقید اور سرد مہری کی شکار بنی اور رہی اور اندرونی ملک بھی اس قابل ذکر جو ہے وہ پذیرائی حاصل نہ ہو سکی۔ ان کے اقتدار سنبھالنے کے کچھ عرصے بعد جب جو کہ صدر تھے امریکہ کے جو کہ بل کلنٹن جن کا نام تھا بھارت کے دورے پر آئے تو انہوں نے باضابطہ طور پر پاکستان کو دورہ کرنے کے بجائے صرف چند گھنٹے یہیں گزارے اور اس دوران پرویز مشرف کی حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ عالمی تنقید اور اقتصادی بندشوں کے نتیجے میں یہ امید کی جا سکتی تھی کہ ملکی تاریخ کی یہ چوتھے فوجی حکومت زیادہ دن نہیں چل پائے گی، لیکن 11 ستمبر 2001 کو نیو یارک کے ورلڈ ٹریڈ سینٹر پر ہونے والے حملوں کے بعد صورتحال یکسر تبدیل ہوگی۔ اس سے پہلے 20 مئی 2000 میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے جنرل پرویز مشرف کو حکم دیا کہ وہ اکتوبر 2022 تک جنرل الیکشن کروائیں۔ آپ نے 30 اپریل 2002 میں ایک صدارتی ریفرنڈم کروایا جس کے مطابق 98% عوام نے انہیں آئندہ 5 سالوں کے لیے صدر منتخب کیا۔ ٹھیک ہے، اس طرح سے وہ صدر منتخب ہوئے تھے اور اس کے بعد جو ہے انہوں نے پرویز مشرف کی جو سرپرستی یافتہ پاکستانی مسلم لیگ کاف نے قومی اسمبلی کی اکثریت سیٹیں جیت لی۔ ٹھیک ہے، این ایف بی یعنی کہ جب نیو این ایف بی اور بلوچستان میں مذہبی جماعتوں کے اتحاد متحدہ مجلس عمل کو اکثریت حاصل ہوئی اور ان صوبوں میں متحدہ مجلس عمل کی حکومت جو ہے وہ قائم ہوگی۔ دسمبر 2003 میں جنرل پرویز مشرف نے متحدہ مجلس عمل کے ساتھ معاہدہ کیا کہ وہ 2004 دسمبر تک فوجی عہدہ چھوڑ دیں گے، لیکن وہ پوری قوم کے سامنے آگے اپنے اس وعدے سے پھر گئے۔ اس کے بعد جنرل پرویز مشرف نے اپنی حامی اکثریت سے قومی اسمبلی میں جو ہے وہ 17ویں ترمیم منظور کرا لی جس کی روح سے انہیں پاکستان کے باوجود صدر ہونے کا قانونی جواز مل گیا۔ ٹھیک ہے، تو یہ باتیں بھی آپ سے پوچھی جا سکتی ہیں۔ پرویز مشرف کو دور اپنی سیاسی شورشوں کی بدولت ہمیشہ جو ہے وہ یاد رہ جائے گا۔ ٹھیک ہے، تو اس کے بارے میں آپ کو ایک بارے محرک بانے رانے آج کل وہ پاکستان سے جو ہے وہ باہر زندگی گزار رہے تھے جو کہ یونائٹڈ عرب امارٹس میں وہ جو ہے ایک ڈیزیز میں ابتلا تھے۔ ٹھیک ہے، یعنی کہ جو ہے ان کو اجازت مل گئی تھی کنٹری لیو کرنے کے لیے، میڈیکل ٹریٹمنٹ کے لیے دبئی جانا پڑا ان کو۔ 2016 سے جو ہے وہ ان کی ادھر میڈیکل ٹریٹمنٹ ہو رہی تھی۔ وہ ایک جو ہے ڈیزیز میں مبتلا تھے، اس کو کہتے ہیں امائلوڈوسس۔ یہ ایک ایسی ڈیزیز تھی جس کے اندر ریپڈلی ان کی جو صحت جو ہے وہ ختم ہو رہی تھی 2018 سے۔ تو اس طرح آج جا کے جو ہے وہ کافی عرصے سے علیل تھے، تو آج کے دن 5 فیب 2023 جو ہے ان کو وہ ہے خالق حقیقی سے جا ملے ہیں، تو اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو جنت میں جگہ دے۔ تو یہ کچھ پوائنٹس تھے پرویز مشرف کے بارے میں۔ اس سے ریلیٹڈ ایک اور بھی ویڈیو میں بنا دوں گا جس میں صرف پوائنٹس ڈسکس کروں گا، لیکن میں ضروری سمجھ رہا تھا کہ آج آپ کو تھوڑا بہت ہاؤ نو ہو جائے پرویز مشرف کے بارے میں۔ ایک اور ویڈیو بھی ہے جس میں ہم ڈفرنٹ پوائنٹس کو شیئر کریں گے تاکہ آپ کی جو ہے اگر آپ سے آنے والے کمپٹیٹیو ایگزام میں اگر پوچھا جائے تو آپ اس کے لیے پریپیئرڈ ہوں۔ تو آج کی ویڈیو ادھر تک ہی ہے۔ اگر آپ کے پاس کوئی اور پوائنٹس ہو تو آپ کمنٹس میں بتا سکتے ہیں، ورنہ اس سے متعلق میں پوائنٹس کے طور پہ یا MCQs کے طور پہ ایک اور ویڈیو بنا دوں گا جو کہ آپ کے لیے ایزی رہے گی۔ یہ تھا کہ تھوڑا سا اوور ویو ہو جائے پرویز مشرف کے بارے میں۔ تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی یوزفل اور ہیلپ فل ثابت ہوگی۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ والسلام۔